अगर मैं फ्यूचर की बात करूं कोयटा का फ्यूचर बताइएगा और डीएचए कोयटा का फ्यूचर। सिक्योरिटी द मेजर कंसर्न राइट नाउ। आप सिक्योरिटी बलूचिस्तान की बात करूं या कोयटा की बात करूं तो कैसे देख रहे हैं? देखिए मैं 7 साल के, मैं अभी की डेवलपमेंट नहीं पूछ रहा हूं आपसे। अभी अगर होगा तो मुझे कहेंगे चले मैं आपको चलता हूं दिखाता हूं कि काम। सर 7 साल हो गए, मेरे पास 5 मरले का घर नहीं है, 10 मरले का घर नहीं है, कोई ज़मीन नहीं है। बताइए मुझे आप बना सकते हैं 10 मरले भी समझो। सर ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं आप। जी। मैं देखिए मैं तो अपने गुण गाता रहता हूँ, मगर ये हाजी नबी बलोच साहब की ज़ुबानी मैं आपको बताता चलूँ। और रिसेंटली उनकी मीटिंग हुई है, लास्ट वीक हुई थी ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जनाब आज मेरे साथ मौजूद हैं हाजी नबी बलोच साहब, जो कि किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है, CEO हैं एबी बिल्डर्स के। और माशाल्लाह अगर एक्सपीरियंस की बात करें तो जब डीएचए कोयटा की बुनियाद रखी जा रही थी तब हाजी नबी बलोच साहब का नाम हम सर फहरिस्त कह सकते हैं। और जो इनका लास्ट एक्सपीरियंस, लास्ट 6 to 7 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, और जो रियल एस्टेट का एक्सपीरियंस है कोयटा की मार्केट को देखते हुए, डीएचए कोयटा की मार्केट को देखते हुए, तो आज हम हाजी नबी साहब से उनका एक्सपीरियंस से कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। हाजी साहब पहले तो आपको वेलकम सर इस सेटअप में। और मुझे बड़ी खुशी हुई कि आपने शिरकत की, और बड़ी मैंने तेज़ी में आपको, बड़ा मेरे ख्याल से आप बड़े बिजी थे शेड्यूल से, मैंने जो है हाजी साहब को दावत दी कि आप आएँ। सर प्लीज़ एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दीजिएगा, फिर मैं कुछ अपने तल्ख सवालात आपसे करूँगा। अली भाई सबसे पहले आपको बर्बाद पेश करता हूँ कि आपने अल्हम्दुलिल्लाह ऑफिस का जो आपने बनाया नया, और आपकी मेहनत, आपकी काविश किसी के डिकिश पे नहीं है। और डीएचए कोयटा हम लोग का मुश्तरका घर है, ये आप पर भी फ़र्ज़ है, हम पर भी फ़र्ज़ है कि जितना हो सके इंशाल्लाह हम उसको प्रमोट करेंगे और हर जगह उसको सपोर्ट करेंगे। बेशक हाजी साहब। चले पहले अपने सवाल की तरफ चलते हैं। अगर मैं फ्यूचर की बात करूं कोयटा का फ्यूचर बताइएगा और डीएचए कोयटा का फ्यूचर बताइएगा। सबसे पहले हम जिस खिते में रह रहे, बहुत खुशकिस्मत खिता बलूचिस्तान, जो वसाइल से मालामाल, जिसको आप अगर आप लंदन जाना हो रहा है यहाँ से आपको गुजरना पड़ेगा, जिसे कहते हैं लंदन रोड, यहाँ से गुजरा है। CPA रोड जो इकनॉमिक कॉरिडोर है वो आपका डीएचए के साथ ही गुजर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने भी वैसे तशा मुल्क हुए हैं इनका रास्ता जो है, अगर मेन गेट हुए है, ये आपका बलूचिस्तान है। और दूसरी बात यह है डीएचए कोयटा एक ऐसी सोसाइटी है जो 75 साल में पहली बार बलूचिस्तान में बन रहे। एक छत के नीचे आपको पानी, गैस, बिजली, स्कूल, हॉस्पिटल, जो सहूलत है आपको चाहिए वो मिल रही है। और ये अहले पाकिस्तान के लिए और ख़ास कर अहले बलूचिस्तान वालों के लिए एक तोहफा है। पहला डीएचए है जो कोयटा में बन रहा है, बलूचिस्तान में बन रहा है, और ये जो है स्नोफॉल में बन रहा है, ये पहला डीएचए है। फ्यूचर के वजह से अगर आप देखी जाए तो इनके फ्यूचर बहुत रोशन है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके रीज़न ये है कि कोयटा की जो आपका आबादी है बहुत बड़ी है, ज़मीन नहीं फैल सकती है, क्योंकि कोयटा एक पहले जैसा है, ये पहाड़ों के दरमियान में आबादी बढ़ गई है। ये कोयटा बना था 35,000 या 40,000 बंदों के लिए, अफराद के लिए, और इस टाइम इसमें 30 से 40 लाख आबादी है। मगर हाजी साहब अभी आपने बात की बलूचिस्तान और कोयटा के लिए ये तोहफा है। डेफिनेटली मैं आपके क्वेश्चन से ही, आपके जवाब से ही ये क्वेश्चन लूँगा। सिक्योरिटी द मेजर कंसर्न राइट नाउ। आप सिक्योरिटी बलूचिस्तान की बात करूँ या कोयटा की बात करूँ तो कैसे देख रहे हैं? सिक्योरिटी इसका ज़िंदा मिसाल आपका मैं अभी देता हूँ कि जो पिछले 1.5 महीने पहले यहाँ पर एक फंक्शन हुआ था बड़ा माशाल्लाह, फूड फेस्टिवल हुआ था, फेस्टिवल हुए थे, और कुछ और इवेंट हुए हैं जिसमें क्रिकेट है, फुटबॉल है। तो आपने देखे अल्हम्दुलिल्लाह इधर ये इशू लाजिम बात है, ऑल ओवर पाकिस्तान में चलते रहते हैं आपको उसे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह डीएचए कोयटा में आपको वो चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी सिक्योर वह डीएचए कोयटा है जिसमें आप फैमिली के साथ रात को 1 बजे भी, हालांकि आपको पता है कि हमारे बलूचिस्तान कबायली सुबह है, या पर रिवायत है, हमारे पास वो सहूलत नहीं है कि हम बच्चों के साथ निकल वॉक कर सके। मगर डीएचए कोयटा वह जगह है जिसमें आप रात को 1 बजे भी, 2 बजे भी फैमिली के साथ बिल्कुल खुले माहौल से और आज़ाद माहौल में हम वॉक भी कर सकते हैं, घूम भी सकते हैं, फिर भी सकते हैं। हाजी साहब अगर हम लोकेशन की बात करें तो कैसा आप डीएचए कोयटा की लोकेशन को देख रहे हैं? क्योंकि अक्सर मैं यहाँ वहाँ से सुनता रहता हूँ कि जनाब डीएचए कोयटा की लोकेशन ठीक नहीं है, यहाँ की ज़मीन ठीक नहीं है, कि मिट्टी ठीक नहीं, यहाँ पे घर नहीं बन सकते। इसके बारे में क्या कहेंगे आप? अली भाई हम लोग ऐसे कौम है कि हम तनकीद बहुत अच्छा करते हैं, तनकीद बराए तामीर नहीं करते। दुनिया कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई। एक मिसाल लेता हूँ, बुर्ज अल खलीफा समंदर के अंदर ही बना है, बिल्कुल आप सही है, यानी दुनिया का जो बुलंदतरीन इमारत है वो बने हैं। और हम लोग अभी तक इस बात पे जो है सोच रहे हैं कि यहाँ पर घर नहीं बन सकते। ये जो सिग्नेचर हाउसेस बने हैं आपके सामने, बन भी गए, कंप्लीट भी हो गए, फिनिशिंग भी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप ज़रा चेक करिए, जो हम और आप यहाँ जिस प्लाजे में बैठे हुए
7 मंजिला 6 मंजिला इमारत में, ये कहाँ बनी हुई है? डीएचए के ऊपर ही बनी हुई है या कहाँ बनी हुई है? बिल्कुल, ये आपके सामने सबूत एक प्रूफ है, इससे बढ़कर और क्या मैं प्रूफ दे सकता हूँ इसके लिए? हाजी साहब, डीएचए कोटा की डेवलपमेंट के बारे में आप क्या कहेंगे, ये बताइए। डेवलपमेंट आपको अगर देखिए, मैं 7 साल के, मैं अभी की डेवलपमेंट नहीं पूछ रहा हूँ आपसे, अभी अगर होगा तो मुझे कहेंगे चलें मैं आपको चलता हूँ दिखाता हूँ कि काम। सर 7 साल हो गए, मेरे पास 5 मरले का घर नहीं है, 10 मरले का घर नहीं है, कोई ज़मीन नहीं है, बताइए मुझे आप। अच्छा, ये तो हम लोग इस बात के 7 साल में, मैं तो कहता हूँ कि अगर बलूचिस्तान जैसे सूबे में, जैसे कबाइली इलाके में 7 साल में ज़मीन परचेजिंग करना भी बड़ी बात होती है, बड़ी बात होती है। क्या पर ये लोगों को वरासत में जो है इसे होते हैं, केस वगैरह होते हैं, ये भी डीएचए मैनेजमेंट का बहुत ही बड़ा किरदार है इसमें कि उन्होंने इतना कम टाइम में ज़मीन परचेज़ कर ली है अल्हम्दुलिल्लाह, और घर भी बनना शुरू हो चुके हैं। और इस टाइम कम अज़ कम पाइपलाइन में मेरे जो मालूमात के मुताबिक 50 से 60 घर के एप्लीकेशन आ चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये आप अनकरीब देखोगे लोग रेडी है उसके लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए, ये इंशाल्लाह खुद नज़र आ जाएगा। आज सब देखिए, एक कैनाल को अफोर्ड करना कोई मतलब इतना आसान नहीं है, ठीक है ना, ज़मीन के घर बनाना। सर हम कब से मुंतज़र थे डीएचए कोटा के कि 5 मरले और 10 मरले वाले घर हमें मिले कि हम वो जाके बनाएं, ज़मीन मिले ताकि हम जाके घर बनाएं, क्या कहेंगे आप? ये बात मैंने मैनेजमेंट के साथ पहले भी डिस्कस की थी, खासकर जब मैं मीटिंग में जाता हूँ थी बात की, मैंने कहा कि सर एक कनाल के लोग हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है, तो इसके मुकाबले में अगर आप 5 मरले और 10 मरले कोई ऐसा लिबर्ट 5 मरले और 10 मरले में लॉन्च कर दे तो कोई खुशखबरी है आजकल? जी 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 जी, ऐसे ही इंशाल्लाह खुशखबरी है। बताएं प्लीज़। पिछले दिनों एक मीटिंग हुई थी जिसमें ये खुशखबरी मैंने खुद जी, रिसेंटली एक मीटिंग भी आप लोग की हुई है, पता चला हुई थी, जो उसमें क्या गुफ्तगू IPS के हवाले से जो बातचीत हुई थी कि वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह दुबई में जो एक एक्सपो है, जी बिल्कुल, तो बहुत से अच्छे खुशखबरियाँ हैं, खासकर डेवलपमेंट के हवाले से, इन्वेस्टमेंट के हवाले से बहुत से एमओज ऐसे हुए हैं, वो खुशखबरी है जो अरब कंट्री के लोग आकर बलूचिस्तान में, क्योंकि ये एमओयू साइन हुआ रिसेंटली, भाई साहब इसमें क्या कितनी हकीकत है, आएंगे बनाएंगे नहीं बनाएंगे, ये क्या है? नहीं, ये देखो हम लोग की तरह नहीं, वो लोग जो एमओयू साइन हो गए इंशाल्लाह, टाइम लगता है, देर है अंधियर नहीं है, सिर्फ ये है कि हमारा जो आप होता है कि कानून है, तरीका है, उसके मुताबिक चलना पड़ता है, थोड़ा डिले हो जाते हैं, वरना उन्होंने आना है वहाँ पर, उन्होंने को पता है कि ये सीपेक रूट जा रहा है, ये एक खिता है, वाहिद खिता है जो सारा दुनिया को मिलाती है, तो इसलिए हर कोई चाहता है कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करे। ग्वादर जैसा फोर्ट दुनिया में यानी वाहिद वो फोर्ट है जिसमें एनी टाइम 120 बैरी जहाज आप खड़े कर सकते हो, दुनिया में कोई ऐसा फोर्ट नहीं है। हालांकि संगापुर के जो फोर्ट है उसमें आप 60 बैरी जहाज खड़े कर सकते हो, तो ये इंशाल्लाह ये आइंदा का जो इंशाल्लाह आपको अनकरीब अल्लाह ताला हमारे मुल्क में अमल है, हमारे मुल्क की हिफाजत करे, तो इंशाल्लाह ये दुबई से बढ़कर इंशाल्लाह तरक्की करेगा ये बलूचिस्तान। भाई साहब एक चीज़ बड़ी मेजर कंसर्न रही है और वो है प्राइसेस। अगर मैं भी आपसे कहूँगा तो आप कहेंगे जी डेवलपमेंट का काम अच्छा चल रहा है, मगर मैं बात कर रहा हूँ इस प्राइसेस के हवाले से। प्राइसेस के बारे में बताइएगा। लास्ट अगर मैं 2-3 मंथ्स के स्टैटिस्टिक्स लूँ, दिसंबर जनवरी में प्राइसेस गई थी, बूम हुई थी, मगर अगर हम आज की डेट में देखें तो डीएचए कोटा के बारे में ये बड़ा पूरे पाकिस्तान में जी कि इसमें फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है, आज खरीदो कल नीचे होता है, कल खरीदो परसों ऊपर होता है, इसके बारे में आपका एक्सपीरियंस क्या है? सबसे पहले एक बात कंप्लीट कर दूं, जो 5 और 10 मरले के हवाले से हुई थी बात, इंडिया लिबर्ट के हवाले से, जी प्लीज़ वो कंप्लीट कर दो बात। तो मैनेजमेंट के जो हमारे मीटिंग हुई थी, हम उन्होंने भी कहा कि हम अनकरीब इंशाल्लाह एक खुशखबरी है कि 5 मरले और 10 मरले लिबर्ट आ रहे हैं, और इससे ये चीज़ होगा जो मिसाल सफ़ेद पोश तबका जिसको एक कनाल पे मिसाल वो उसके सकत में नहीं है को बना सके, तो उनके लिए एक मौका है कि वो 5 मरले जो 5 मरले समझ में हिसाब लगाया 1 करोड़ 20 लगता है कि यार किसी का रेंज में आ सकते हैं, बना सकते हैं, 10 मरले भी समझो। सर ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं आप। जी जी, मैं देखिए, मैं तो अपने गुण गाता रहता हूँ, मगर ये हाजी नबी बलोच साहब की ज़ुबानी मैं आपको बताता चलूँ, और रिसेंटली उनकी मीटिंग हुई है, लास्ट वीक हुई थी ना, तो उनमें हाजी साहब बता रहे हैं कि बहुत जल्द 5 मरले और 10 मरले वाले जो है वो प्लॉट्स मेरे जो जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन हाजी साहब ये बड़ा करीब में इसको अर्ली बर्ड का नाम दिया जा रहा है, ये क्या चक्कर है, ये थोड़ा बताइएगा। ये देखो ये जो सेक्टर A2 है उसके साथ टच है, तो आपको पता है कि A2 कंप्लीट हो चुका है, बिल्कुल वो तो स्ट्रीट लाइट ट्रांसफार्मर सब कुछ ब्लैक टॉप वगैरह जो यहाँ तक के दरख्त भी लग गए, तकरीबन कंप्लीट है, और घर भी शुरू हो चुके हैं, इसमें आप खुद नजर आ बिल्कुल इसी तरह साथ ये टच है और काम तेजी से जारी है, उसको भी जारी है इंशाल्लाह। तो मतलब ये आप कह रहे हैं कि ये मतलब ये अनकरीब सबसे ज्यादा, क्यों ये फोकस भी हम लोगों ने इस पे किया था
کہ برائے مہربانی آپ 5 یا 10 مرلے گھروں کو آپ جو لائیں. اس سے کیا ہوگا کہ جو میڈل کلاس لوگ ہیں ان کے پہنچ میں نہیں ہے اتنا بڑا. اب بازار تو آپ کو پتہ ہے کہ 1 فٹ ہزاروں کے حساب سے لاکھوں کے حساب سے بھی ہے, وہ کسی کی شکت میں نہیں ہے. جو اس 5 مرلے اور 10 مرلے جب لانچ ہوں گے تو ہر کوئی بنائے گا, اور یہ بہت جب ڈیولپ ہوگا. جب یہ ڈیولپ ہوگا اس کو دیکھیے سارا دنیا پر یہاں پر جو ہے ہمارا بلوچستان کے لوگوں کا ایک ہے کہ وہ دکھتا ہے تو بکتا ہے. یا میں نے ایک بریگیڈ صاحب کو یہ کہا تھا, اس نے کہا نبی بھائی ڈیچے کوئٹے کے بارے میں آپ کیا کہتے ہو؟ میں نے کہا ہمارا بلوچستان کے لوگوں کو خوف بھی آنکھوں میں ہے اور مفاد بھی آنکھوں میں. اگر ہم لوگ آپ ہمیں کہیں کہ اس پار سے تو پان آ رہا ہے, ہم یقین نہیں کریں گے. جب دیکھیں گے تو یقین کریں گے. ڈیچی بیس ہے. اب جب ڈیولپ کرو گے, گھر بناؤ گے, تو آپ ہمیں بولیں گے کہ 1 کروڑ کا, ہم بولیں گے کہ 20 لے لو, ہمارا مرضی کا پلاٹ دے دیں. تو یہ انشاءاللہ آپ کو جلد نظر آئے گا. میں حاجی صاحب پھر ایک بات بتائیے گا, سب سیکٹر A2, A1, A3 آلموسٹ کمپلیٹ ہے. پھر اس بات کو میں کنیکٹ کروں گا, ایک ٹائم پہ ہم لوگوں نے دیکھا تھا جو پبلک تھی وہ شہر سے موو کر کے نوکلی جو ہمارا ایریا ہے وہاں پہ مائگریٹ کیا, مطلب وہاں پہ موو کیا تھا انہوں نے, ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ لوگ نوکلی سے اٹھ کے یا شہروں سے اٹھ کے یا سیٹلائٹ ٹاؤن سے یا سریاب روڈ سے آئیں گے, کیا ان کا مائنڈ یہ کانسیپٹ سمجھتا ہے کہ ہم ڈیچے کوئٹہ میں آ کے گھر بنائیں؟ کیوں نہیں, کیونکہ سب سے میں خود چاہوں کہ میں گھر یہاں پر بناؤں. ریزن کیا ہے کہ وہاں پر ٹریفک کا مسئلہ ہے, آپ جا گھنٹے گھنٹے پھنسے رہتے ہو, وہ پولوشن بہت ہے, دعا ہے, اور یہاں پر جو ہے ہمیں وہ سہولیات نہیں مل رہی ہے جو ڈیچے کوئٹے کے اندر مل رہی ہے. جو تھوڑا سوچ بوجھ رکھنے والا بندہ ہو اس کو سب, اگر اس کو اپنے بچوں کے مستقبل کے حوالے سے فکر ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کو کوئی رائے ہے نہیں ہے کہ وہ ڈیچے کوئٹے کے علاوہ کوئی آپ کے پاس آپشن ہو. وہ آئیں گے, آج بھی آئیں گے, دیر ہے درست ہے, لائیں گے آزمی رہے گی. یا پھر سوال جو مجھ سے کہتا ہے کہ ریٹ جو ہے اپ ڈاؤن ہوتا ہے. ڈیچے کوئٹہ واحد ڈیچے کوئٹہ ہے جس میں سارا پاکستان انوالو ہے. کوئی ایسا ڈیچے نہیں جس میں ٹوٹل پاکستان انوالو ہے نا, پوری دنیا انوالو ہے, اور خاص کر پاکستان کے جو انویسٹر ہے وہ اس میں انوالو ہے. تو اگر ریٹ کو دیکھا جائے یہ کوئی ریٹ ہی ہے نہیں جو آج کا ریٹ ہے. اپ ڈاؤن کی بات ہوتی ہے, یہ مارکیٹ کا حصہ, یہ تو اس کی خوبی ہے, کبھی اپ کبھی ڈاؤن, اور اس میں انویسٹر زیادہ تر اس پہ آتے ہیں. ہاں اینڈ یوزر کے لیے میں تو یہ کہتا ہوں اینڈ یوزر پلاٹ لے رکھ لے, اس کو ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ایک ہوتا ہے ٹریڈنگ کرنا ہے, ایک ہوتا ہے اینڈ یوزر کے لیے. اینڈ یوزر کے لیے وہ رکھ کر جو ہے اپنا جو کچھ ویٹ کرے, انشاءاللہ ان کو جو سال کا ہے 1.5 سال کا ہے بشمول جتنے اس نے انویسٹمنٹ کی ہے اور اس کو پروفٹ اس کو ملے گا. اور یہ انشاءاللہ آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ یہاں پر بہت بڑے پروجیکٹ آ رہے ہیں, پائپ لائن میں ہے. جب اس ٹائم ہم لوگ جو بعد میں افسوس کرتے ہیں, اس ٹائم اگر اس کہتے ہیں کہ انویسٹمنٹ کرو, وہ نہیں کرتے, سوچتے جب ریٹ اوپر جانا شروع ہو جاتے ہیں, جب ریٹ ہوتے ہیں, پھر اس ٹائم ہمارے بس سے نکل جاتا ہے کہ کاش اگر ہم یہ کرتے. تو کاش والا قصہ جو ہے چھوڑے, آئے انویسٹمنٹ کرے, بعد میں کاش نہ کہتے ہیں کاش. حاجی صاحب لاسٹ آپ سے کوشچن کروں گا, یہ بھی بڑا رومر پھیلا ہوا ہے مارکیٹ میں, رومر کے لیں یا حقیقت کے لیں, کہ جی جو ڈیچے کوئٹہ کی فائلز کی سپلائی ہے وہ ڈیمانڈ سے بہت کم ہے. یہ ایک وہ مین ریزن ہے جس کی وجہ سے پرائسز انکریز نہیں ہو رہی ہے. کیا اس میں اس بات میں کتنی حقیقت ہے؟ علی بھائی جتنا مارکیٹ میں بات پھیل رہی ہے اتنا ہے نہیں. یہ ہم لوگ اپنے پہلے باتیں ہوتی ہے, ہم اپنا کلائنٹ کو صحیح گائیڈ نہیں کر سکتے, اس کو صحیح راہ نہیں دکھا سکتے. ہم اپنا ایک پاؤ گوشت کے لیے جو فرق گواہ ضبط کرتے ہیں, تو پھر اس کا کیا ہوتا ہے, اپنا غلطی علی بھائی پہ لگانا, کسی یا مینجمنٹ پہ لگانا, یہ چیزیں ہوتی ہے. سپلائی تو لازمی آئے گی, تو نہیں ہے اس طرح ہر چیز میں. دیکھو سپلائی تو لازمی آنی ہے, انہوں نے آنی ہے. انہوں نے جب اربوں روپے کروڑوں روپے کا جو انہوں نے ڈیولپمنٹ کی ہے وہ کہاں سے کرے, تو لازمی ہے چیز. انہوں نے پرچیزنگ کرنی ہے, زمین آپ سے لینی ہے, آپ کو ہم نے جو آپ نے مجھے زمین دی, میں نے آپ کو پہلے دی ہے بدلے میں یا کیش دینے, تو لازم بات ہے آپ نے تو مارکیٹ نکلنا ہے. یہ سپلائی جتنا لوگ عوام فیور پہ آیا ہوا ہے وہ اتنا ہے ہی نہیں جتنا لوگ کہہ رہے ہیں. ہاں اپنا غلطی چھپانے کے لیے لازم بات ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی سپلائی زیادہ ہے. اگر سپلائی زیادہ ہو بھی جاتی ہے, پھر ہم جا کہتے ہیں سر کہ اس ٹائم سپلائی زیادہ ہے ڈیمانڈ کم ہے, تو آپ اس کو سپلائی کو تھوڑا سا ڈیلے کر دیں, تو ہو جاتا ہے, کوئی بھی ایشو نہیں. حاجی صاحب بہت شکریہ. لاسٹ ایک کوشچن مجھے یاد آیا, میں کہا میں ضرور آپ سے کروں گا. حاجی صاحب لاسٹ 2 ایئرس کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ نوکلی سائٹ پہ اسپیشلی جو میری انفارمیشن ہے, کافی ایسی انلیگل یا NOC کلیئر نہیں تھی, ان کی فائلیں بیچی ہوئی تھیں. تو لوگ اسی کانسیپٹ کو لے کے پھر DHA کو بھی دیکھتے ہیں, یار یہ فائلیں اگر میں خرید لی, کل کو پتہ چلے جی کہ DHA بند ہو گیا ہے, یا DHA نے آن نہیں کیا فائل کو, یا جو ہم نے پیسے, کیونکہ دیکھیں جن کا پیسہ لگایا تھا وہ تو سوسائٹی ہی بند ہو گئی. تو DHA کوئٹہ کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھو DHA کوئٹہ ایک برانڈ ہے. اردو کا ایک مثال ہے کھڑا لو, لوگ کمپیریزن کرتے ہیں نا, اردو کا ایک مثال ہے کھڑا لو پڑا مت لو.
اس کا مطلب یہ ہے یعنی کھڑا اگر آپ نے لے لی ہے اس کو بڑھ سکتا ہے. جب آپ نوا قلعے میں ایسے جگہوں پہ جو غیر مثال آباد ہے وہاں پر ایسے نہیں ملی, جب آپ نے وہ لیا تو آپ نے سب پھٹا تو آپ نے خود لے لیے. اور ڈیچے کوئٹہ کو چھوڑو, یہ تو ابھی بنا ہے 7-8 سال سے. آپ ذرا ڈیچے پاکستان کویت پہلا نمبر پہ جو برانڈ ہے یا وہ ڈیچے کوئٹہ ہے, اس کے بعد بیریا وغیرہ دوسری چیز آتی ہے. تو آپ اس کا جو ایک مثال دے سکتے ہو کہ آپ مجھے بتا دیں 1970-72 میں غالباً ڈیچے کراچی بنایا میرا, اس کے بعد جتنے بھی ڈیچیز بنے کہاں پر کون سا ڈیچے ڈیلیور نہیں ہوا ہے, کون سا ڈیچے ڈیولپ نہیں ہوا ہے, اور کون سا ڈیچے آباد نہیں. اگر آپ لاہور جائے کراچی جائے سب سے پرسکون ماحول اسلام آباد جائے, آپ کہاں ملے گا؟ ڈیفینس میں ملے گا. تو سمپل سا سامنے آپ کے سامنے ہے کہ کسی کا اگر آپ اوورسیز پاکستانی کیوں ڈیچے میں انویسٹمنٹ کرتے, وہ 10 سال 20 سال نہیں آتے. صرف اس کو پتا ہے کہ میں 20 سال بھی نہیں ہے جو کسی کو ضرورت نہیں کہ 1 انچ بھی قبضہ کر سکے. تو لوگ یہ ہمارے فرض بنتا ہے کہ ہم اس کو سمجھا دیں ان کے کہ جو باتیں ہو رہی ایسے ہی اس میں کوئی جو ہے سچ نہیں ہے, یہ سراسر جو ہے جھوٹ مولی باتیں ہوتی ہے. ہر کوئی اپنا جو ایک مثال ایک اور اچھا ہو گئی بات آ گئی ہے کہ جب پانی آیا تھا مجھ سے سوال کیا جاتا ہے پانی کے اتنا سوال ہے. علی بھائی مجھ سے پوچھا تھا کہ بھائی ڈوب گیا, ایسا بات نہیں تھا. ایک نالے پہ پانی آیا تھا, انہوں نے وہاں پر جو ایک ڈیم کے طور پر ان کو جگہ بنایا تھا کہ پانی جو ہے یہاں پر جمع ہو سکے, ہم اس کو یوز کر سکے. کیونکہ بلوچستان میں 70-80 سال یا 100 سال میں اتنا پانی نہیں آیا تھا جو علاقے کی شان ہے. وہ 2022 میں آیا تھا وہ فلڈ. تو انہوں نے صرف وہ ایک ایریے کو جو ہے وہ راستہ بند تھا, انہوں نے توڑ دیا میجرمنٹ, وہ راستہ توڑ دیا, واپس راستہ دے دیا, اور وہی جگہ پہ آپ ابھی 220 اسپیڈ سے گاڑی جو ہے لے جا سکتے اس روڈ پہ. ایسا روڈ بنا ہوا ہے. تو یہ افواہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھا ایسا. یہ کن لوگوں نے کیا ہے جن کا 5-5, 10-10, 20-20 ایکڑ جو ہے یہاں پہ کوئٹے میں ان کے جو سوسائٹیز تھی جو انہوں نے NOC بھی نہیں لی تھی, ان کا کاروبار ٹف ہو گیا تھا. انہوں نے ڈیچے کوئٹہ کے پاس کوئی موقع نہیں تھا, یہ موقع ان کا آتا ہے اور انہوں نے ڈیچے کوئٹہ کو بدنام کرنے کے لیے یہ چیزیں کی ہے. حاجی صاحب بہت بہت شکریہ, بہت نئی انفارمیشن ملی. اور ڈیفینیٹلی جو نئے انویسٹرز ہیں وہ یہ پیسے لگانے سے پہلے ضرور سوچتا ہے کہ میں یہاں پہ پیسہ کیوں لگاؤں. تو یہ وہ ساری ریزن ہے کہ ڈیچے کوئٹہ میں رائٹ ناؤ انویسٹمنٹ کیوں کرنی چاہیے, اور ایکچولی میں اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. ابھی آگے آنے والے ولاگز میں بھی حاجی صاحب میں ایک دفعہ چاہوں گا کہ ایک ولاگ ایسا کروں کہ ہم بلوچستان کو سمجھیں, ہم کوئٹہ کو سمجھیں, ہم اس کی سراؤنڈنگ کو سمجھنا چاہتے ہیں. علی بھائی میں آپ کو ایک تھوڑا سا اپنے ساتھ لے جا کر گھماؤں گا, بلوچستان دکھاؤں کہ بلوچستان کتنا خوبصورت ہے اور کتنا محبت والے لوگ ہیں اور کتنے پیار کرنے والے لوگ ہیں. جو یہ میڈیا میں آ رہا ہے کہ انہوں نے ایسا کوئی بات نہیں. کچھ ہو سکتے ہیں, کچھ لوگ ہوں گے, مگر آل اوور تقریباً 97%, 98% لوگ جو ہے وہ جو ڈیفینیٹلی اچھے ہم آپ کو ولاگ بلکہ آن گراؤنڈ جا کے ولاگ بنائیں گے, اس کے اوپر بلوچستان کو دکھائیں گے, ایکسپلور کریں گے, بلوچستان کی روایات, بلوچستان کی محبت آپ کو دکھائیں گے کہ یا آ جائے. یہاں کے لوگ پیار کرنے والے لوگ ہیں, عزت کرنے والے لوگ ہیں, مذہب سے نزدیک لوگ ہیں, ناجائز کرتے نہیں ہے. یہ لوگوں کو جو ہے بدنام کیا جا رہا ہے, اس کے بھی ہم اور علی بھائی آپ انشاءاللہ مل کر سب کو جواب دیں گے. بہت شکریہ حاجی صاحب. اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح کی ولاگس میں اپنے آنے والے ایپیسوڈز میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. بہت شکریہ حاجی صاحب. اللہ حافظ.